जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल लटकाना लो फायर पिजन में खुशामदी दोस्तों। तो दोस्तों आज हमारे साथ हैं उस्ताद शमन खोसो साहब, और जो कि लाटकाना के बहुत सीनियर और मोस्ट सीनियर उस्तादों में से, जिसके आपने पिछली भी वीडियो देखी होगी उस्ताद ताहिर अहमद नियाजी साहब की, उस्ताद मुख्तियार हुसैन और उस्ताद नज़ीर अहमद बलोच साहब की। तो लाटकाना की ये तारीख है और ज़िंदा मिसाल आपके सामने मौजूद है उस्ताद। तो लाटकाना की कबूतर परवरी की क्या तारीख रही है, इसके लिए ही हम ये सीरीज़ स्टार्ट की है, ताकि लोगों को और शौकीनों को पता चले कि लाटकाना की क्या हिस्ट्री है और कबूतरबाजी की, और क्या रूल है, क्या कायदे और कानून है, और जो उस्तादी का सिस्टम है वो किस तरह से चलता आ रहा है, और आगे जो अभी यंग प्लेयर हैं वो इसको फॉलो करते हैं क्या नहीं करते। क्योंकि हमने देखा है कि लाटकाना में बहुत खिलाफ वर्जी उरूज पर है। उस्ताद का अदब और एहतराम जिस तरह से किया जाए उस तरह से नहीं किया जा रहा। तो इसके लिए ही हमने ये सीरीज स्टार्ट की है। आपने पिछली भी वीडियो देखी होगी, अगर नहीं देखी तो जाकर वो वीडियो भी देखें, ताकि आपको पता चले कि कबूतर परवरी में क्या रूल है, क्या कायदे कानून है, और वो फॉलो करते हैं नहीं फॉलो करते। अगर आपको वो कानून चाहिए तो मैं कमेंट में आप मुझसे रब्ता करें, मैं आपको वो कानून भी मेरे पास हैं, मैं आपको दे दूंगा। तो आप उनमें पढ़ें और समझें क्या कबूतर परवरी में कानून है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से। उस्ताद जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उस्ताद जी, आप सबसे पहले हमारे नाजरीन को और हमारे देखने वालों को ये बताएं जी, कि आपने कब से और किस एज में आपने शौक स्टार्ट किया। हमने ये कबूतरबाजी का शौक कम से कम हमारे को 40 साल हो गए हैं। अच्छा। ये शौक हमने स्टार्ट किया जी जी। तो जी जी। हम कंटिन्यू करें आप। शौक हमने इसी 40 साल से शौक किया। हम बाजियों में भी उड़ाते रहे, जी जी। कबूतर में जीतते भी रहे, हारते भी रहे। अच्छा। लेकिन हमारे यहाँ लाड़काना में जो उस्तादी सिस्टम था जी वो जी। बहुत कम था। अच्छा, पहले। पहले बहुत कम था, लेकिन फिर एक हमारा दोस्त था मुख्तियार जी शेख साहब, ये सखर के कोई उस्ताद है, जी। जी उस्ताद भुट्टो साहब है नाम, मेरे को जी। जी उस्ताद हाँ। मुर्तजा भुट्टो है, वो मुर्तजा। है उस्ताद। उस्ताद तहजीब, उस्ताद एक संजरानी है, एक उस्ताद दूसरा है, नाम नहीं आता है। जी जी। जी उस्ताद मंगरियो साहब हैं, वो हमारे पास आए, हमने उसको बुलाया, दावत दी जी। जी जी। हमारे को। वो आकर इधर बड़ा प्रोग्राम किया। जी जो जी। हमारे सिंधरूल है वो आके हमारे को उस्ताद कर गए। वो उस्ताद, फिर उन्होंने उस्ताद ने हमारे को पगड़ी बांधी, ये बोला अब जो भी लाड़काना में आप उस्ताद करोगे, जो भी होंगे वो उनको आप लाड़काने में उस्ताद करोगे, अच्छा। लेकिन दूसरा नहीं आएगा कोई भी यहाँ अच्छा। पर। तो कुछ उस्ताद ऐसे हैं जिसने दूसरा कोई सिस्टम कर लिया, फिर हमारे यूनियन में थोड़ा मसला हो गया। अच्छा। फिर वहां पर हम बैठते रहे सारे उस्ताद। फिर हमने उस्ताद अब्दुल मजीद भुट्टो को हमारा मेंबर बना, उस्ताद अब्दुल मजीद भुट्टो प्रोफेसर साहब, जी जी। उस्ताद आफ्ताब अहमद सुमरो साहब, उस्ताद, बहुत पुरानी बात है, दूसरे उस्तादों का मेरे को नाम नहीं आता है। फिर हमने इन्हीं उस्तादों, उस्ताद शाह साहब थे, वो भी थे। हमने फिर इनको एक वो भी प्राइमरी, यहाँ का ही लाड़काना का। हाँ लाड़काना का है, अच्छा। उस्ताद है प्राइमरी दीनी मदरसा स्कूल में। हमने इन उस्तादों को फिर सबको पगड़ी बांधी और हमने इन उस्तादों को फिर अपने हाथों से उस्ताद किया। फिर ये सिलसिला हमारा उस्तादों का चलता रहा, जी जी। बहुत अच्छी तरह चलता रहा। जो भी हमारे यूनियन में कबूतर उड़ाते थे अच्छे, या कोई भी यूनियन का शागिर्द, यूनियन का मसला होता था, तो ये सारे उस्तादों ने ये बैठ के मीटिंग की हुई थी। तो जो भी उस्ताद आए वो हमारे यूनियन में जिस शागिर्द के साथ मसला हो वो हाँ, अपने आके उस्ताद को बताए। उस्ताद को बताए। हाँ, ये जैसे। हमारे साथ, फिर हम 4-5 उस्ताद बैठते थे, फिर वो हम उधर ही मसला हल कर देते थे। अच्छा। लेकिन हमारा सिलसिला बहुत अच्छा चला, अच्छा, काफी आपके टाइम। दौर में। हाँ, अच्छा बहुत अच्छा। अच्छा चला। फिर सही। चलते चलते फिर उस्तादों का सिस्टम है, जज्बाती उस्ताद होते हैं, कोई कोई बात बिल्कुल कर, बिल्कुल बिल्कुल।
کوئی کوئی بات کرتا ہے، کوئی بات کرتا ہے، اس لیے پھر یونین کا مسئلہ سسٹم ہو گیا ادھر ادھر کا، پھر ہر کا اپنا اپنا مسئلہ ہو گیا. بالکل یہ صحیح. بات ہے بھائی. اچھا اچھا، اس کے علاوہ جو آپ نے شوق کیا اس دور میں، جی جو آپ کا شوق اسٹارٹ ہوا، جی تب آپ کی عمر کتنی ہوگی؟ یار ہماری عمر تو بہت چھوٹی تھی، لیکن ہمارے کچھ شوق میں 40 سال ہو گئے ہیں. اچھا، ہاں اب کہاں پر کرتے ہو شوق؟ اب ہم یہ طارق صاحب ہے، قاضی صاحب ہے، ہم ان کے کبوتر دیکھتے ہیں، سنبھال کرتے ہیں. اچھا، وی آئی پی روڈ والے. ہاں وی آئی پی روڈ والے. اچھا ابھی جو میں ان کے کبوتر دیکھتا ہوں، ان کا ہی کام کرتا ہوں، ادھر ہی سنبھالتا ہوں. اچھا. ہاں اس کی ہمارے اوپر بہت مہربانی ہے، جی بہت جی. اس کے ہمارے اوپر بہت بڑے احسان ہیں. اچھا ہاں صحیح. اس کے بڑے ہمارے اوپر احسان بالکل ہیں، بالکل. لیکن ان کے کبوتر ابھی میں ہی سنبھالتا ہوں، میں ہی ادھر کام کرتا ہوں. اچھا طارق اچھا، صاحب. ایک اور بات ہے، میں نے استاد سے بھی پوچھی تھی کہ جو استاد قاضی صاحب ہے، جی جی وہ قاضی صاحب بھی آپ کے ساتھ ہی استاد بنا تھا، کہیں دوسری جگہ پر بنا تھا، کراچی میں یا باہر بنا تھا؟ اتنا قاضی صاحب اب استاد نہیں بنا ہے، سب اس کو بولتے ہیں تم استاد بنو. استاد ہو بڑا ہے اس ہاں کی بڑا وجہ سے. آدمی اچھا آدمی استاد بنو گا، بالکل استاد میں بالکل. نہیں بنوں گا، بس کیوں؟ ایسے ہی ہوں آپ کے ساتھ ہیں. اچھا، آپ لاڑکانہ میں ہم بچپن سے ہی سنتے آ رہے ہیں قاضی صاحب قاضی صاحب. میں بھی اس دن آیا تھا آپ کے وہاں پر، جی جی تو اس کے کبوتر دیکھے تھے پہلی بار. جی تو بچپن سے ہی سنتے آ رہے ہیں قاضی صاحب کا اتنا بڑا رول بھی ہے، پھر وہ آگے کیوں نہیں آتا؟ نہیں وہ بولتا ہے میں سب کے ساتھ ہوں، اچھا آپ کے ساتھ سب کے ساتھ ہوں. میں ایک اچھا، جگہ جاتا رہتا بھی ہے فنکشن میں؟ سب کے فنکشن میں آتا ہے جاتا ہے، اچھا بہت اچھا آدمی ہے. وہ صحیح. بولتا ہے بس دوستوں کی طرح ہے. دوستوں کی طرح تم سارے کے سارے اچھا خوش ہو. کوئی صحیح. دوست روٹھ جاتا ہے، کوئی مسئلہ کرتا ہے، ان کو بلاتا ہے سب استادوں کو بیٹھ کے، جی جی ان کی بات سنتا ہے، ان کو صلح کرا دیتا ہے. بالکل. بہت اچھا کام کرتا ہے یہ. چلو ٹھیک ہے، آپ اس کو کیا پیغام دینا چاہو گے جو اب 2025 میں شوق چل رہا ہے؟ بس قاضی صاحب کو کیا کہنا چاہو گے آپ، جو بھی آپ کے من میں ہے آپ کو؟ بس قاضی صاحب آتے رہتے ہیں، سب استادوں کو اکٹھا کریں، سب سے بات کریں، جی جی. سب کا مسئلہ حل کریں، سب کو بھائیوں کی طرح سیٹ کریں. چلو ٹھیک ہے، یہ تو آپ نے ساری باتیں بتا دی کہ ایسے سسٹم آیا، ایسے استادی کا سسٹم آج تک چلتا آ رہا ہے. جی تو استاد جی اب کیا مسئلہ ہے کہ جو استادی کا سسٹم ہے، میں نے جیسے پہلے بھی ویڈیو میں کہا کہ احترام نہیں کیا جا رہا، تو ان کو کیا قانون ہے قاعدے کی، ان کو جو ینگ پلیئر ہیں ان کو پتہ نہیں ہے کیا مسئلہ ہے؟ کیا آپ جو بھی آپ کے بعد استاد بنے انہوں نے ان کو بتایا نہیں؟ کیا مسئلہ بنا کہ اتنا بڑا ایک پریشر بڑھ گیا ہے کہ کسی کو بھی یہ علم نہیں ہے کہ کبوتر بازی کیسے کرنی چاہیے اور کس طرح سے اس کو چلایا جائے اور اس کو رول کو اور فالو کیسے کیا جائے؟ یہ سب استادوں کے اوپر ہے، جو اچھا. یونین میں جی جی سب کے سامنے شاگرد کرتے ہیں، جی جی اس اپنے شاگرد کو پابند کریں. تو بالکل. بھائی بڑے استادوں کی عزت کریں، جی سب استادوں کی عزت کریں. جدھر آپس میں استاد بیٹھیں ادھر شور شرابہ نہ کریں، ادھر بالکل ایسی کوئی بات نہ کریں، جذباتی نہیں ہو جائیں. وہ استاد پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، تو استاد اپنے شاگردوں کے اوپر ایسے کریں، جو بھی شاگرد کرے اس کو پہلے قاعدہ قانون سمجھائے. اچھا. استادوں کے سامنے بیٹھے، آرام سے بیٹھے، ادب سے بیٹھے، بالکل بالکل ادھر ایسے ہی شور کرنا چاہیے. شرابہ نہ کریں، ادھر جذباتی کی باتیں نہ کریں. جو بھی مسئلہ اپنے استاد کے ساتھ بولیں. بالکل، یہ بھی آپ نے قانونی بتایا کہ جو بھی مسئلہ ہو شاگرد کا وہ اپنے استاد کو بتائے. یہ بھی قانون میں نے ابھی یہ پڑھے ہیں استاد عبد المجید بھٹو کے فارم پر ہے، جس طرح سے میرا آنا جانا لگا رہتا ہے. تو استاد سے ہی یہ میں نے ساری چیزیں سیکھی ہیں. وہ ہمارا بھی استاد ہے، ہمارے استاد کا بھی استاد ہے. تو ان کی میں نے یہ ساری ہسٹری ان کو میں نے اکٹھا کیا، لیکن ان کا بھی انٹرویو میں کروں گا. فی الحال آپ سے شروع کیا ہے اور نیازی صاحب سے شروع کیا، سوری ان سے شروع کیا ہے یہ سلسلہ، تو ان سے بھی انٹرویو کریں گے. تو ان سے بھی یہ سارے جو تقریباً 30-35 کے قریب یہ قانون بنتے ہیں آپ کے کبوتر بازی میں. تو جو بھی قانون ہے وہ کیا یہ استاد ان شاگردوں کو نہیں بتاتے؟ استادوں کے سمجھ بھی نہیں آ رہے ہیں. جو استاد ان کو سمجھائے نا بھائی، ہم سب کے سامنے تمہارے کو شاگرد کرتے ہیں، جی جی تو
उस हाँ, दिन ये पहले भी आपने कहा जब हम आपस में बात कर रहे थे, मैदान में आकर शागिर्द बनाना चाहिए। बिल्कुल ये हमारा एक रूल है और एक रस्म है। बिल्कुल इसको कोई भी एतराज न करे, मत करे दोस्तों। ये एक रूल है, एक कानून है कि मैदान में उस्ताद शागिर्द बनाता है। उस मैदान में सारे उस्ताद होते हैं, कोई दुश्मन नहीं होता। ऐसे ही ना उस्ताद, ये कानून है आपका। जैसे शुरू से आप भी बने, इस तरह से आगे और भी शागिर्द ऐसे ही बनते आएंगे। तो आपने उनको, जो आपके बाद जो उस्ताद है लाड़काना के, उनको पता था कि इस तरह से ही उस्ताद और शागिर्द बनते हैं और इस तरह से ही सारा सिस्टम होता है। तो इस तरह से ही आप अपनी ज़बान में उनको समझा दें कि भाई ये मसला कानून का है, कानून आप शाया कर दें। जिस तरह से अब जो ये क्लब बन रहा है, ये जो शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के नाम से क्लब बन रहा है, उस्ताद बना रहे हैं उस्ताद अब्दुल मजीद भुट्टो साहब। तो उनमें पहले, सबसे पहले उस्ताद ने ये काम किया है कि अपने कायदे कानून जो भी हैं वो सोशल मीडिया पर पब्लिक कर दिए। तो इस तरह से सही है जिस तरह से उस्ताद ने किए। बिल्कुल सही है। अच्छा, हाँ, अच्छा कानून है, अच्छा तरीका है। जी जी। उस्ताद बड़ा समझ वाला इंसान है, समझ वाला बंदा है। हमारा भी उस्ताद है, सबको समझाता है अच्छी अच्छी बातें। अच्छा नेक नियत इंसान है, बहुत अच्छे काम करता है। अच्छा, एक और बात मेरे जहन में आती है, काफी लोगों ने भी मुझसे पूछा है कि ये जो कानून उस्ताद ने बनाए हैं, ये मेरे हिसाब से, मैंने भी शौक भी किया है, मैं खुद भी शौक करता हूँ और उड़ाता भी हूँ बाजियों में और टूर्नामेंटों में भी। तो इतने बड़े मैंने कानून नहीं देखे, जी यकीन मानो। तो इतने बड़े 10-15 कानून देखे हैं, लेकिन जो ये कानून लिखे हुए हैं 35 के करीब कानून लिखे हुए हैं। और वो कानून जो लिखे हुए हैं, यकीन मानो, तो आपने तो देखे होंगे जाहिर। तो वो कानून ऐसे हैं, किसी को भी नुकसान पहुंचाने के वो नहीं है कानून, हर किसी को फायदा होगा। तो आगे लोग क्या समझते हैं कि ये कि उस दिन एक रोड पर मैं खड़ा हुआ था, वहां पर उन्होंने बोला कि आपका जो एक क्लब बन रहा है वो आजाद बन रहा है। ये जो 35, मैंने उसको कहा कि 35 जो उस्ताद ने कानून बनाए, ये किस बुनियाद पर बनाए? तो आप उनको क्या पैगाम देना चाहोगे? नहीं, अच्छा अच्छे बनाए हैं। उसमें वो उस्ताद जो कानून सुनेंगे, बात करेंगे, सब उसके उस्ताद पाबंद होंगे जी जी और मिलजुल के सारे उस्ताद उसको मसला हल करेंगे। जी जी और अच्छे उस्ताद होंगे। जो जी जो जी। कानून है उनको समझ में, नए उस्ताद को तो ये कानून को पता भी नहीं है, समझ भी नहीं आती है। अच्छा हाँ, ये पुराने उस्ताद हैं, सीनियर उस्ताद अच्छा, एक और बात है अच्छे शागिर्द हैं। अच्छा, इस वक्त खलीफे भी हैं उनमें? हाँ अच्छा, उनको आपने कानून ये दिखाया था कि ये कानून है हमारे? हाँ, हमारे शागिर्द अब तक वो कानून में पाबंद है। अच्छा। जैसे कबूतरबाजी करते हैं, उड़ाते हैं, जिससे हम बोलते हैं, हाँ। कहाँ भी बैठते हैं, बात नहीं करते हैं। अच्छा हाँ, उस्ताद में बैठते हैं, यूनियन में बात नहीं करते हैं। जो भी मसला मसला हमारे को बोलते हैं, उस्ताद ये मसला है, हम फिर अपने 4 दोस्तों को बुला के बोलते हैं इसके साथ ये मसला है, हल करो। सारे मसला उस्ताद बैठ के मसला हल करते हैं। कोई बात नहीं होती है, अच्छा, कोई मसला नहीं आता, सुकून तो से इस तरह से आपने तो उस कानून को फॉलो किया उस वक्त भी और आज भी फॉलो करते हैं। आप भी आज भी कहते हैं कि हमारे 4-5 शागिर्द हैं, इतने बड़े भी नहीं हैं, तो ये तादाद भी कम है। जिसका जो उस्ताद मैंने देखे हैं तकरीबन 30-30 शागिर्द। हाँ लाड़काना में के, आज मैं लाड़काना की बात कर रहा हूँ, लाड़काना की आपने तारीख लोगों को, जैसे हमने ये सीरीज भी इसलिए स्टार्ट किया और इसका नाम इस सीरीज का ये है लाड़काना की तारीख। जी ठीक है, और जो 30-30 35-35 शागिर्द कर रहा है, तो वो लाजिम है, इतने बड़े शागिर्द कर रहा है तो उनको कायदे कानून तो कम से कम बताए, कम से कम उनकी कापियां तो होनी चाहिए कायदे कानून की। तो अगर जिस पर ये कानून है, जिसके पास नहीं है, क्या उसका क्या बनेगा? तो ये शागिर्द जो ज्यादा उस्ताद बनाता है ना, वो शागिर्द पाबंद नहीं रहते हैं। अच्छा, हाँ, इस बात चलो ठीक है, बना भी लिए, बना भी लिए पूरे। आज आप फुल अख्तियार से हैं, जी ठीक है, पूरे पाकिस्तान में कहीं पर भी शागिर्द खलीफे बना सकते हैं। जी
تو سب سے پہلے آپ یہ قانون ہی بتائیں گے. تو ہمارے یہ قانون ہے بھائی, آپ ان کو فالو کرو اور آگے بڑھو, ٹھیک ہے. تو جو بھلے یہ 35 شاگرد بنا رہے ہیں, 40-50 کے قریب بھی بنا لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن ان کو قاعدے قانون تو بتائیں نا. یہ اگر آپ اپنی زبان میں ان کو بتا دیں کہ یہ اس طرح سے نہ کریں تو سارا معاملہ سیدھا ہو جائے گا. کم سے کم شاگرد کریں, اچھے شاگرد کریں جی جو استاد کی عزت کرے بالکل اچھی طریقے سے. بالکل استاد بھی ان کی عزت کرے, وہ بھی ان کی عزت کرے, کم جی کریں لیکن اچھے کریں. اچھا زیادہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اس میں استاد بہت پریشان ہو جاتا ہے, بہت تنگ ہو جاتا ہے. اچھا کوئی شاگرد آ کے بولتا ہے یہ بات ہے وہ ہے, اس میں پھر اچھا. جو ناراضگی ہو لاڑکانہ جاتی ہے. میں استاد جی یہ ایک بات, تو لاڑکانہ میں سب سے پہلی جو یونین بنی تھی وہ اس کا نام کیا تھا؟ اس کا نام تھا شہید حامد قادری, ان کا نام تھا. شہید حامد قادری. ہاں, اچھا پہلے یونین بنی تھی. جی جی. وہ آپ کا دوست تھا, کیا تھا, استاد تھا؟ وہ بیچارہ شہید ہو گیا. اچھا تو بہت اچھا انسان تھا وہ, اس لیے وہ شوقین اڑاتا تھا, کبوتروں میں کبوتر اڑاتا تھا. لیکن اس کی وجہ سے پھر نام بڑھ جائے, پھر چلتا چلتا سسٹم ہے, پھر یہ یونین ایک دوسرے نام بن گئی. جی جی. ابھی 2-3-4 یونین ہیں, ان کا مختلف قسم کے نام ہیں. اچھا. ہاں, شہید حامد رضا یہ حامد پہلی قادری. یونین, حامد قادری ہاں, یہ پہلی یونین لاڑکانہ کی جو بنی تھی. پہلی یونین یہ. اچھا, ہاں, اس کے اپوزٹ میں یونین نہیں تھی لاڑکانہ میں. اچھا, سارے شوقین وہیں پر اکٹھے ہوتے تھے ہاں, اور وہیں پر چلاتے تھے سسٹم اپنا. پھر ابھی 2-3 یونین بن گئی ہے. اچھا, سپر اب کیا ارادہ ہے؟ یونینوں کا ہے ابھی. نہیں, آپ اپنی رائے دیں کہ اب کیا آپ کا ارادہ ہے, کیا آگے بڑھنا ہے, آگے کرنا ہے کام, کہ یہیں پر چھوڑنا ہے, ختم کرنا ہے, کیا بننے کا؟ جیسے ہم بوڑھے ہوتے جا رہے ہیں تیسے شوق بڑھتا جا رہا ہے. اچھا بہت شوق ہے. ہم تو یہ بس سارا دن کھٹے میں بیٹھے رہیں, ایک کبوتر پکڑیں, اس کو دیکھیں اور بازیاں اڑائیں اچھے طریقے سے. جو محبت کی بازیاں ہیں محبت کی بازی وہ ہے. اڑائیں, ہم یہی چاہتے ہیں. اچھا اچھے طریقے سے جیت ہار ہو جاتی ہے, جی جی کوئی جیت جائے تو جی جی. اچھی طریقے سے, جو کوئی ہم اسے جیتا ہے ہمارے کو مبارک. ہم اچھا یہی کہتے ہیں محبت سے شوق کریں, اچھے طریقے سے, جلد بازی نہ ہوئیں, جی جی کسی کا برا بھلا نہ کہیں. جی. اور کچھ کہنا چاہو تو بالکل, تو سارے آپ کے تو سارے ویڈیو کو استاد, کنٹینیو کریں. سارے کے سارے استاد آپس میں بیٹھیں, محبت کریں, اخلاق سے پیش ہوئیں, ایک دوسرے کے بڑے استاد عزت کریں. جی جی. یہ تو بہت سب سے اچھی بات ہے. اچھا, تو دوستو آپ نے استاد کی جو بھی گفتگو تھی وہ سن لی, اور ہو سکے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا. ملتے ہیں کسی نیو آنے والی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.